बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुलाकात अपने मेज़बान मोहम्मद आरिफ तैयबी के साथ। नाज़रीन करम, कुछ लोग खिदमत के लिए चुन लिए जाते हैं और वो अल्लाह के बंदों की खिदमत में राहत महसूस करते हैं। आज आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं रहमान फाउंडेशन के चेयरमैन डॉक्टर वकार अहमद नियाज़ साहब से, और आज उनके साथ सारा दिन भी गुजारेंगे, जानेंगे कि अपनी ज़ाती ज़िंदगी किस तरह गुजारते हैं, और साथ फिर आपको फाउंडेशन भी लेके जाएंगे, डायलिसिस सेंटर भी दिखाएंगे, किस तरह ये खिदमत का कारवां वो लेके चल रहे हैं। और जिस तरह जो है आपने ये शेर सुन रखा होगा कि मैं चला था अकेला ही जाने में मंजिल, लोग मिलते रहे कारवां बनता रहा, उसी तरह डॉक्टर वकार अहमद नियाज़ साहब अकेले चले थे ये सफ़र लेकर, लेकिन आज 10 शहरों के अंदर डायलिसिस सेंटर का क़याम है। आपको मिलवाते हैं उनसे, ज़ाती ज़िंदगी भी जानेंगे और साथ आपको फिर फाउंडेशन का विज़िट भी करवाएंगे। आइए आपको लिए चलते हैं। टीम मुलाकात चेयरमैन रहमान फाउंडेशन डॉक्टर वकार अहमद नियाज़ के घर पहुंची। डॉक्टर साहब ने गर्म जोशी से इस्तकबाल किया और लाहौर के रवायती नाश्ते नान चने से तवाज़ा की। डॉक्टर साहब माशाल्लाह आपको सुबह सुबह घर उठा दिया हमने, ये मैं देखा है कि माशाल्लाह पूरे पाकिस्तान के अंदर आपकी मसरूफियत रहती है। सेंटर कैसे मैनेज करते हैं फैमिली को, फिर क्लिनिक भी है, फिर डायलिसिस सेंटर हैं, फिर आपको मैंने देखा कि एक्टिविटीज़ और भी जनरेट होती हैं, जहाँ देखें आप माशाल्लाह इसी तरह फ्रेश नज़र आते हैं। ये राज क्या है फ्रेश रहने का, आज लोगों को बता ही दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, ऐसा है कि अल्लाह ताला ने ख़ास करम है कि अल्लाह ने चुना अपने बंदों के लिए। एक गोल होता है, टारगेट होता है, फोकस होता है कि हाँ यार ये करना है, जाना है, निकलना है। मुझे 23 साल हो गए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इन 23 सालों में मैं घर से निकला हुआ हूँ। हर माह तकरीबन 20 दिन बाहर होता हूँ, दूसरे शहरों में, दूसरे मुल्कों में। बस वो एक जज्बा है कि अल्लाह के बंदों की खिदमत करनी है। जब मैं दरवाजे पे होता हूँ घर के, तो मैं निकलता हूँ तो फिर दुआ एक मांगता हूँ मैं, और वो फिर मैं अल्लाह से कहता हूँ या अल्लाह पाक मैं तेरे बंदों के लिए जा रहा हूँ। मुझे ज़रूरत नहीं है मुल्तान जाने की, कराची, कोयटा, इधर फैसलाबाद, सियालकोट, जहाँ जहाँ मेरे सेंटर्स हैं, कुछ 10 शहरों में हर माह मेरा विज़िट होता है और मुख्तलिफ़ डेटों के अंदर 2 दफ़ा भी होता है। असल में जो गुर्दे के पेशेंट हैं वो सफ़र नहीं कर सकते, उनके पाँव स्वेल हो जाते हैं, और किसी ने मेरे पास मुल्तान से आना है तो 2-3-4 घंटे लगेंगे उसको आने में, 6-4 घंटे। अब तो खैर मोटरवे बन गई है, कुछ सहूलत हो गई है, लेकिन मैं क्योंकि 2003 से निकला हूँ घर से, उस वक्त मोटरवे वगैरह नहीं थी, तो इसी जज्बे से निकला हूँ कि जहाँ भी जाना है लोगों का सफ़र ख़त्म हो, लोगों का सफ़र कम हो, लोगों का किराया बचे, परेशानी से बचे। तो ये मेरे पे ख़ास कर में कि अल्लाह ने मुझे चुना, और इसके बदले में मैं जो सखर, हैदराबाद, कराची, कोयटा, भावलपुर, इतना मैंने सफ़र किया, कोहाट, पेशावर, इस्लामाबाद, जेलम, जहाँ जहाँ मैं कभी मेरा सोचता हूँ मैं जो ट्रैवलिंग करता रहा हूँ, वाकई बहुत बड़ा हेक्टिक काम था। इंग्लैंड भी, दुबई भी, सऊदीया भी, मुख्तलिफ़ शहरों में, मुख्तलिफ़ मुल्कों में बहुत बड़ा सफ़र है मेरा। 1.5 करोड़ माइलेज मेरा सफ़र हो चुका अब तक दुनिया का। और अगर मैं नाम अपना देना चाहूँ इसको किसी बड़े इदारे को, गिनज़ा वर्ल्ड बुक में देना चाहूँ तो मैं दे सकता हूँ। तो मैंने इतना सफ़र कर चुका हूँ अब तक अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन इसके बदले में अल्लाह का ख़ास करम है, जिनकी खातिर मैंने ये सोच के सफ़र किया हूँ कि यार वहाँ के लोग नहीं आ सकते, मुश्किल में होते हैं लोग तो वह उनके अल्लाह ताला ने मुझे जो इनाम दिया है कि मेरी 11 साल हाज़िरी हुई नबी पाक के रोज़े पे, और हर माह मेरी नबी पाक के रोज़े पे हाज़िरी हुई, हर माह उम्रे की सादत हुई, हज भी अल्लाह ने बेशुमार करवाए। तो मैं दुआएं तो हैं मरीज़ों की मेरे साथ, जो मुझसे मोहब्बत करते हैं, जिनसे मैं मोहब्बत करता हूँ वो मेरे से भी करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं क्योंकि डायलिसिस फ्री करते हैं, उसके साथ साथ मैं जहाँ जाता हूँ मैं वहाँ देखता हूँ जो मुस्तहिक लोग हैं उनका इलाज भी फ्री करता हूँ। तो ये मेरा मालिक का मुझ पे करम। नाश्ते के बाद डॉक्टर साहब के साथ फाउंडेशन के लिए रवाना हुए। डॉक्टर साहब बचपन कैसा गुजरा आपका? सर ये बड़ा अच्छा गुजरा है जी। मेरे वाल साहब डॉक्टर थे, डॉक्टर नियाज़ अली, बड़ा नाम था, अल्लाह ने उनके हाथ में बड़ी शफा दी हुई थी, और अच्छा एंजॉय किया है लाइफ में हमने। और वाल साहब की बड़ी मोहब्बत थी, उनकी परवरिश अच्छी थी हमारे लिए। और बहन भाई हैं, हम 4 भाई हैं, 2 बहनें, और अपने अपने घरों में खुश हैं सब, और अच्छी ज़िंदगी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से अल्लाह ने अच्छी, हाँ मुश्किल में ज़रूर है, टफ़ ज़िंदगी ज़रूर गुजारी है, अभी तक गुजार रहे हैं,
یہ ادارہ بنانا چلانا بڑا ایک مشکل کام ہے، اور بہرحال لیکن الحمدللہ میں بڑا مطمئن ہوں اپنی زندگی سے۔ ڈاکٹر صاحب، والد صاحب سے آخری بات کیا ہوئی، کیا نصیحت کی آپ کو انہوں نے؟ بس کیونکہ ان کا بھی یہی شعبہ تھا اور وہ ایلوپیتھی ڈاکٹر تھے، اور میں کیونکہ بھی سروس کے اندر آیا، اور جب میں نے یہ کام کر رہا تھا تو وہ کہہ رہے تھے یار بس کسی کی زندگی سے مت کھیلنا، ایسا نہ ہو کہ آپ اس کو ڈائلسس رکواتے ہوئے کوئی ایسا کیس بڑا سوچ سمجھ کے لینا، آپ نے کوئی ایسا نہ کرنا کہ بہت رسک پہ چلا جائے۔ تو اس لیے میں بڑا محتاط ہو کے پیشنٹ کو دیکھتا ہوں کہ آیا ڈائلسس کی ضرورت ہے تو لازمی کرنا ہے، نہیں ضرورت ہے تو ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے ابھی نہ کرو، کبھی کئی سال گزر جائیں گے۔ دیکھ رہے ہوتے ہیں پیشنٹ کی رپورٹس کو دیکھتے ہوئے، مد نظر رکھتے ہوئے، اس کی کنڈیشن کو دیکھتے ہوئے، اس کی باڈی لینگویج کو دیکھتے ہوئے، اس کے سمٹم کو دیکھتے ہوئے، تو بہت ساری چیزیں نوٹ کرنی ہوتی ہیں۔ تو اسی کو دیکھتے ہوئے اللہ کا شکر ہے میرے پاس اب ایسے لوگ ہیں جن کو کئی سال ہو گئے جو ابھی تک ڈائلسس پہ نہیں گئے، لیکن کچھ ایسے کیسز بھی آتے ہیں جو میرے والد صاحب کی بات یاد آتی ہے کہ نہیں کریٹن تو 12-14 پہ پہنچا ہوا ہے، یوریا 400 پہ پہنچا ہوا ہے، حالت خراب ہے، تو میں وہاں پہ کیس لیتا ہی نہیں ہوں۔ میں کہتا ہوں نہیں پہلے جائیں، پہلے آپ ڈائلسس کرائیں، طبیعت اچھی ہو، رپورٹ اچھی ہو، پھر ہم ڈائلسس کی اور روکیں گے۔ 3-4 کرنے کے بعد ایک چانس ہوتا ہے رکنے کا۔ تو بہرحال وہ کئی باتیں ایسی ہیں جو میں سمجھتا ہوں ان کی بتائی ہوئی جو یاد آتی ہیں، اور ان پہ میں عمل بھی کرتا ہوں، اپنی زندگی کو اسی حوالے سے گزار رہے ہیں جیسے انہوں نے بھی ایک اچھی لائف گزار کے گئے دنیا سے۔ اچھا، والدہ کا ذکر نہ کریں تو کوئی بات مکمل نہیں ہوتی، اور والدہ کی محبت جو ہے وہ بیٹے کے لیے بڑی ہی خاص ہوتی۔ ماں جی سے تعلق کیسا، اور ماں جی کی باتیں یاد آتی ہوں گی؟ ماں جی کا ذکر ہم چاہیں گے لازمی کیا ہے؟ دیکھیں جی، ماں سے بڑھ کر تو کوئی نعمت نہیں ہے، بہت بڑی نعمت ہے ہمارے لیے میری والدہ۔ وہ اصل میں 4 سال بیڈ پہ رہی آخری زندگی کے 4 سال، اور کافی ان کا کمر کا مسئلہ تھا، گر گئی تھی، اس کے بعد تھائرائڈ کا مسئلہ ہو گیا۔ ان کو گرمیوں میں بھی جو ہے نا وہ سردی لگتی تھی، جون کے مہینوں میں بھی، اور وہ اس کو کرتے تھے کہ رضائی کہتے تھے رضائی دے دیں، ہیٹر لگا دے، تو وہ کافی خیر تھیں، تکلیف میں گئیں دنیا سے، لیکن بڑی نایاب چیز تھی، ان کی بہت دعائیں تھیں میرے ساتھ، بہت دعائیں۔ میں نے 4 سال ان کی خدمت کی، ان کے ساتھ بیڈ پہ میں نے مجھے موقع ملا رات کو ڈیوٹی دینے کا، تو جب بھی میں پاکستان ہوتا تھا ادھر تو میں ادھر ہی ان کے ساتھ ہی رات کو، اور میری کوشش ہوتی تھی کہ میں کہیں جا بھی رہا ہوں کہیں کسی بھی شہر، تو میں کوشش کرتا تھا رات کو میں نے ڈیوٹی دینی ہے، بھائیوں نے کہا ہوا تھا، اور بھائی اپنی جگہ پہ خدمت کی سب نے، لیکن بہرحال مجھے یہ تھا کہ ان کو پتہ تھا، مجھے پتہ تھا علامتیں کون سی آ رہی ہیں، اینڈ پہ کچھ چیزیں نظر آ جاتی تھی ان کو، کوئی سانپ آ گیا نظر، کوئی اور چیز نظر آ گئی، کوئی نفسیاتی طور پہ مجھے پتہ تھا کون سی میڈیسن دینی ہے، میں نے اس وقت آرسینکم دینی ہے، ایکونائٹ دینی ہے، کوئی موت کا خوف ہے یا کچھ ہے۔ تو بہرحال وہ میں نے کافی جتنا مجھ سے ہو سکا، میں نے حق تو ادا نہیں کر سکا، بہرحال جتنا مجھ سے ہوا میں نے۔ ماں جی سے کیا بات ہوئی آپ کی آخری ملاقات؟ میں باہر تھا جب میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہوئی، تب بھی میں انگلینڈ میں تھا۔ جب میری والدہ کی ڈیتھ ہوئی تو وہ کہا کرتی تھی کہ تم نے ماموں کی ڈیتھ ہوئی، تو تب بھی میں باہر تھا، دبئی تھا۔ جب میں ابھی والدہ کو یہی تھا کہ میں نے چھوڑ دیا تھا جانا پاکستان سے باہر، مجھے کیونکہ والدہ نے کہا تھا مجھے لگتا ہے کہ تم نہیں ہوگے ادھر، اور وہی ہوا، میں کراچی میں تھا۔ پھر مجھے سب ہوش ہی نہیں رہا اس وقت، جب پتہ چلا میں نے سب پیشنٹ چھوڑے، فلائٹ لی ایمرجنسی میں، خیر آیا تو بس دیدار ہوا، لیکن اس سے پہلے جو باتیں ہوتی رہی ہیں، لیکن بہرحال میری تشنگی رہے گی کہ یار میں اس وقت موجود نہیں تھا۔ بہرحال اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے جی۔ ڈاکٹر صاحب کے فاؤنڈیشن پہنچنے پر گرم جوشی سے انتظامیہ نے ان کا خیر مقدم کیا۔ فاؤنڈیشن کے مختلف شعبوں کا دورہ کرتے ہوئے ڈاکٹر صاحب نے نہ صرف روزمرہ انتظامات کا جائزہ لیا بلکہ زیر علاج مریضوں کی خرید بھی دریافت کی۔ ڈاکٹر صاحب رحمان ڈائلسس سینٹر پہنچے، جہاں انہوں نے ڈائلسس کے عمل اور مریضوں کو فراہم کی جانے والی سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ یہ بتائیے گا مجھے کہ یہ پیشنٹ جو ہیں ان کی ہسٹری کیا ہے، کب سے ان کے ڈائلسس ہو رہے ہیں؟ ان کو سال سے آف اینڈ آن کی ڈائلسس ہو رہے، پیشنٹ کے پاس انکنٹرولڈ ہائپر ٹینشن تھا، جو الٹرا ساؤنڈ ہوا ہے، بلڈ ٹیسٹ ہوا، اس پہ ہمیں معلوم پڑا کہ کڈنیز اس طریقے سے ایفیشینٹلی کام نہیں کر رہی۔ پھر انہیں ڈاکٹر وقار صاحب کو چیک کروایا تھا، اور پھر نیفرولوجسٹ ہیں ہمارے جو وزٹ کے اوپر آتے ہیں، انہوں نے
फॉर्मेट सेट किया था, सो हफ्ते में 2 बार डायलिसिस होते हैं। अच्छा, एक लोगों के यहाँ एक बात बनी है कि जी अगर 4 डायलिसिस हो जाएं तो वो बंदा जो है ना सर्वाइव नहीं करता, आगे चलता नहीं, ये कितने की मिथ है, कितने की बात सच्चाई है कि क्या इसमें? अच्छा, ये काफ़ी बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन है। पेशेंट टू पेशेंट चीज़ वेरी करती है। हमारे पास एक पेशेंट ये भी था जो डॉक्टर साहब की दवाइयों की वजह से 8-10 साल विदाउट डायलिसिस चल पड़ा, पर लेकिन जब उनको ज़रूरत पड़ी तो सर ने भी हाथ नहीं रोका, 1-2 डायलिसिस सेशन कराए, अब वो वापस डायलिसिस फ्री है। लेकिन जब तक हमारे पास पेशेंट आते हैं हम प्रॉपर असेस करते हैं कि वो किस स्टेज के ऊपर है, उस मुताबिक चलता है। लेकिन लोगों में जो खौफ है ये बिल्कुल गलत है कि डायलिसिस करवाने से आप सर्वाइव आगे नहीं कर पाते। देखिए, तकलीफ़ ही इतनी बड़ी है, सो आप कितनी गारंटी तो दे नहीं सकते, लेकिन हम ये ज़रूर क्या कहते हैं आप 100% हम देने की कोशिश कर सकते हैं पेशेंट के कंफर्ट के लिहाज से कि आप 100% नहीं तो 90% तो तब्दीली आएगी। डॉक्टर के बारे में ये कहा जाता है कि जो आता है वो आधा ठीक होकर जाता है। इसमें कोई शक नहीं है। देखिए जी, पहली बात जो डायलिसिस पे चले जाते हैं लोग, हम उनको डायलिसिस ही करवाते हैं। वो फिर कब्र की दीवारों तक हम उनका साथ देते हैं। जो हमें पता होता है कि ये केस क्रोनिक में चला गया है और अब इसके डायलिसिस रुकने नहीं हैं, तो फिर हम उसको करवाते हैं। हम उसको छेड़ते नहीं हैं, हम कहते हैं आएँ और डायलिसिस कराएँ और जाएँ। शुरू में केस होते हैं अक्यूट केसेस, जहाँ पे चांस होता है डायलिसिस रुकने का, 3-4 करवा लिए, 6 करवा लिए, 8 करवाने के बाद किडनी खुद ब खुद भी काम करना शुरू कर देती है। कुछ सेल बचे होते हैं नेफ्रॉन सेल, तो वहाँ पे बचत हो जाती है। तो हम वो कोशिश करते हैं, वो रिस्क ज़रूर लेते हैं शुरू में, लेकिन हम देख लेते हैं कि नहीं रुक रहे, तो फिर हम कहते हैं कि आप डायलिसिस करवाएँ। हमें 50,000 रुपये चाहिए हर पेशेंट का, हमें ज़रूरत है 50,000 रुपये की इनके लिए, हर मरीज़ के लिए। तो हमें अदारा वो फिर जहाँ से मर्ज़ी वो करे, और इनको हम ये सहूलत देते हैं कि इनके डायलिसिस फ्री हो रहे हैं। कौन से पाकिस्तान का शहर है जहाँ सबसे ज़्यादा किडनी पेशेंट्स, आप समझते इतना आपका एक्सपीरियंस है कि कौन शहर में पेशेंट बहुत ज़्यादा है, आप कहते हैं वहाँ से बहुत पेशेंट आता है, कोई ऐसा एक शहर है जिसे आप देखें कि सभी बराबर ही हैं। मैंने नहीं देखा पाकिस्तान में, पूरे पाकिस्तान में ही हर शहर में ही ऐसे मामला तो वही हैं, पानी, पोल्यूशन, हवा, माहौल, खुराकें, तो ये तकरीबन कह लें एक जैसी। हाँ, कराची में कह लें, कराची में किसी हद तक थोड़ा ज़्यादा है पेशेंट, वहाँ की आबो हवा है, वहाँ का पानी है, वहाँ की खुराकें हैं, वहाँ के मिर्च मसाले हैं, तो वो एक वजह बन रही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या नाम है आपका? मेरा नाम सारा। अच्छा सारा, ये बताएंगे कोई पेशेंट यहाँ पे आता है उसकी एंट्री कैसे होती है, कोई आउटसाइडर आता है किस तरह आप उसकी एंट्री करते हैं और क्या तरीक़ाकार है? मेरे पास पेशेंट आते हैं, हम सिस्टम के अंदर उनकी एंट्री करते हैं, फ़ाइल बनती है, सारी डॉक्यूमेंटेशन होती है, उसके बाद हम उनको अंदर भेजते हैं। मतलब ये सारा जो है टोटली फ्री है। हाँ जी। कितनी देर से आप यहाँ पे काम कर रही हैं? मुझे 8 महीने होने वाले हैं। माशाल्लाह। नाज़रीन का हमारा मकसद दिखाने का ये है कि ये फाउंडेशन सिर्फ रमज़ान में काम नहीं करती, रमज़ान में ये डोनेशन नहीं लेती, पूरा साल काम करती हैं। आप समझते हैं कि हमने रमज़ान में अगर एक बार चैरिटी की है, अब 11 माह फाउंडेशन चल, ये लोग 11 माह में बैठे हुए, यहाँ पे लोग वेटिंग के अंदर बैठे हुए हैं और बैठ के ये सब वो लोग हैं इनके फ्री डायलिसिस हो रहे हैं। 3-3 शिफ्टें इस इदारे में चलती हैं, 3 शिफ्टों में लोग डायलिसिस करवाने वाले लोग ज़्यादा हैं। अगर आप ये कहें डोनेशंस जितनी आप दे सकते हैं उतनी कम है, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में तादाद किडनी के पेशेंट्स की बढ़ती चली जा रही है। गो कि हमने किसी और तरफ ध्यान कर लिया, ठीक है आप दस्तरखान का तमाम करें वो भी ज़रूरी है, बाकी काम भी करें, लेकिन ये एक ऐसा मामला है कि लोगों के घर जो हैं वो वहाँ पे दौलत की कमी हो जाती है, लोग फाइनेंशियल डिस्टर्ब हो जाते हैं जब किसी घर का पेशेंट जो है वो डायलिसिस की तरफ चला जाता है। तो रहमान फाउंडेशन जो काम कर रही है, हमारा दिखाने का मकसद ये है कि रमज़ान में सिर्फ ये काम नहीं करती बल्कि ये 365 दिन ये खिदमत के अंदर मुसफ़ अमल है और अपने पाकिस्तानी भाइयों के लिए काम कर रही है। और एक डिपार्टमेंट यहाँ प्रॉपर काम कर रहा है, अकाउंट्स है, यहाँ पे आपको अपने वार्ड दिखाया जदीद तरीन मशीनरी के साथ और इंतहाई हाइजीन का ख्याल रखते हुए। यहाँ पे स्टाफ देखें बड़ा हर वक्त खिदमत के लिए तैयार है। यहाँ स्टाफ देख रहे हैं खड़े हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अजहर भाई बताएं ज़रा देखने वालों को हमारे कि किस तरह पेशेंट आते हैं, रिसीव कैसे करते हैं, तरीक़ाकार क्या है? ये नया पेशेंट जब हमारे पास आते हैं सबसे पहले हम वेलकम की तरह ये ना कि बहुत ज़्यादा तबीयत उन्हें ख़राब हुई होती है, हौसला देते हैं, फिर उनसे एंट्री करते हैं रजिस्टर के ऊपर और सबसे पहले हम रिपोर्ट्स देखते हैं BC और HIV की, ये लाजमी एक हमारा जुज़ है।
ٹھیک ہے نا جی. اس کے بغیر ہم وہ پروٹوکول کے بغیر ہم لیتے ہی نہیں پیشنٹ جب تک اس کے پاس فریش رپورٹ نہیں ہوگی. یہ پرانی رپورٹ نہیں ہم ایکسیپٹ کرتے ادھر. جب یعنی آج آیا اس کی آج یا رات کی اس کی رپورٹ اس کے پاس ہونی چاہیے. آپ خود بھی کر دیتے ہیں پھر اس کے ٹیسٹ کرنے کی ضرورت؟ اگر ایمرجنسی میں اس کے پاس سے نہیں ہے تو ایمرجنسی میں اسکریننگ کرتے ہیں, لیکن بعد ایڈوائز کر دیتے ہیں کہ لہٰذا کروائے, کیونکہ لہٰذا ہمیں 100% چاہیے ہوتا ہے. اس پہ لہٰذا کا کہہ دیتے ہیں کہ لہٰذا کروا لیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ رزاق نام ہے. آپ کے کیا خدمت کرتے یہاں پہ اکاؤنٹس کو دیکھتے ہیں. اکاؤنٹس کو دیکھتے ہیں, ٹھیک ہے. تو کتنے سالوں سے کام کر میں ان کے ساتھ 20 سال سے کام کر رہا ہوں سر. 20 سال سے 20 سال سے کام کر رہے ہیں. تو کیسا رحمان فاؤنڈیشن کو پایا آپ نے؟ اب اگر ہم 20 سال سے ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں تو ہم نے اگر ان کو کچھ پایا ہے تو ہم خدمت کے جذبے سے جڑے ہوئے ہیں کہ اگر ہم اپنی جیب سے کچھ نہیں کر سکتے لیکن آنے والے لوگوں کے لیے ہم ایک امید بن جاتے ہیں کہ وہ ہمارے پاس آتے ہیں تو ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں اور ان کے ساتھ میں ہم ڈائلسس شروع کرتے ہیں اور ان کو ہم اس تکلیف سے بچاتے ہیں کہ بھئی آپ نے پیسے لے کے آنے ہیں تو آپ کا کام ہونا ہے. ہمارے پاس جیسے پیشنٹ آتا ہے ہم ان سے آئی ڈی کارڈ لیتے ہیں اور اسی وقت ہم ان کا ڈائلسس شروع کرتے ہیں. صرف ایک آئی ڈی کارڈ لے کے اس کو آپ علاج شروع کر دیتے ہیں. اللہ آپ سے راضی ہو. رحمان ڈائلسس سینٹر کے اندر مزید 2 مشینوں کا اضافہ ہوا, جس کے افتتاح صدر پریس کلب لاہور اشرف انصاری صاحب نے اپنے دست مبارک سے کیا اور فاؤنڈیشن کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. رحمان لیب کا دورہ کیا, جہاں مریضوں کو فری ٹیسٹ کی سہولیات فراہم کی جاتی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ صحیح. شہری بتائیں کون کون سے ٹیسٹ یہاں پہ لیب میں کیے جاتے ہیں؟ یہاں پہ بیسیکلی ہمارے پاس RFTs کے روٹین کیمسٹری میں ٹیسٹ آتے ہیں. ڈاکٹر وقار صاحب زیادہ تر کڈنی کے پیشنٹس کو ہی ڈیل کرتے ہیں, اس لیے ہم وہی زیادہ پرفارم کرتے ہیں یہاں پہ. آؤٹ سائڈر نے آگے کروانا تو وہ بھی کروا سکتا ہے؟ جی شیور, وہ بھی کروا کتنے گھنٹے میں رپورٹ آپ لوگ دے دیتے ہیں؟ ہم میکسیمم 1 آور کا ٹائم دیتے ہیں, لیکن کچھ رپورٹس ہوتی ہیں کہ وہ ٹائم لیتی ہیں تو اس میں تھوڑا سا 20 منٹس کا مارجن رکھ لیتے ہیں اور میکسیمم. صحیح, چلیں بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود ہیں رحمان فاؤنڈیشن کے ڈائریکٹر راؤ محمد اسلم خان صاحب. ان سے جانتے ہیں کہ کس انداز میں یہ فاؤنڈیشن اپنا کام کر رہی ہے اور یہ کتنے سالوں سے رحمان فاؤنڈیشن کے ساتھ منسلک ہیں. السلام علیکم. تھینک یو ویری مچ جی. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ, اللہ کا کرم فضل رحمت ہے. راؤ صاحب یہ بتائیے گا کتنے سالوں سے منسلک ہے رحمان فاؤنڈیشن سے اور کیا نئے منصوبہ جات ہیں اور کیا کام چل رہا ہے؟ جی سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ رحمان فاؤنڈیشن جو ہے یہ رب رحیم کے نام رحمان سے بنائی گئی. اس میں کسی بھی شخص کی وہ نہیں ہے, کسی کی فیملی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں اس کا, اور یہ خالصتاً اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے, اللہ کے بندوں کے لیے بنائی گئی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ آج سے 23 سال پہلے 24 سال پہلے یہ بنائی گئی تھی اور اس کا جو سٹرکچر بنایا گیا تھا اور اس میں جو تھے ڈائریکٹر تھے 2 اس وقت, جناب ہمارے میاں الفت صاحب تھے اور ڈاکٹر وقار احمد نیاز صاحب تھے. انہوں نے اپنی ذات سے, یعنی ڈاکٹر صاحب نے اپنی ذات سے کچھ پیسے نکال کے تو ایک مشین لگائی, پھر اس کے بعد 3 ہو گئیں. آج اس وقت دنیا کے اندر, پاکستان کے اندر 111 مشینیں جو ہیں وہ کام کر رہی ہیں الحمدللہ رب العالمین. اور پاکستان کی یہ 11 شہر ہیں جن کے اندر یہ ہم کر رہے ہیں. کسی جگہ پہ 10 مشینیں ہیں, 12 مشینیں ہیں, 15 مشینیں ہیں اور 8-10 مشینیں ہر شہر میں لگی ہوئی ہیں. ایک دوسرا یہ ہے کہ اس کے اندر میرا تعلق جو ہے وہ تقریباً 18 سال سے ہے اور میں اس ادارے کے ساتھ کام کر رہا ہوں. اپنا ایک بہت زیادہ ٹائم بھی میں دیتا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ میں چیریٹی بھی اکٹھی کرتا ہوں اور لا کر کے ادارے کو دیتا ہوں, تاکہ میں کچھ وقت کے بعد, میں نے ظاہر زمین پہ نہیں ہونا, تو میں جب زمین کے نیچے ہوں گا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو میری یہ ادا پسند آ جائے اور اللہ مجھے بخش دے. میرا صرف ارادہ یہ ہے. اللہ آپ کی کاوش قبول فرمائے. بہت شکریہ سر. لاکھوں لوگ جو ہیں اس سے مستفید ہو رہے ہیں یہ اس ادارے سے, اور اس ادارے کے اندر جو سب سے اہم چیز ہے وہ ڈاکٹر وقار احمد نیاز کی جو ایک شخصیت ہے وہ بڑی ہی میرے نزدیک جو ہے وہ ایک بہت اعلیٰ درجے کی شخصیت ہے. اس کی وجہ سے لوگ منسلک ہوتے ہیں. اور دوسرا میں یہ کہوں گا کہ آپ اس ادارے کا حصہ بنیں, اور یہ نہیں ہے صرف آپ چیریٹی دے دیں اور ہمیں کہیں کہ جی آپ اس کو ڈسپرس کریں. نہیں, آپ آئیں, دیکھیں. اور میں ایک اور جو بتانا چاہوں گا سب لوگوں کو, وہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ جو ہم کیونکہ یہ جو ڈیلائزر جو ہمیں چاہیے ہوتے ہیں, کیونکہ ڈائلسس پہ جب لوگ چلے جاتے ہیں تو ان کے خون بلڈ کو جو ہے وہ صاف کرنا پڑتا ہے, تو اس کے لیے جو فلٹر ہوتا ہے وہ ڈیلائزر ہوتا ہے.
बेहतरीन ये है कि हर शख्स अपने रोज़ाना की बुनियाद पे एक डिलाइज़र दे दे, उससे एक मरीज़ की ज़िंदगी 26 दिन के लिए बच सकती है। क्योंकि अगर कोई भी शख्स जो है 26 दिन तक अपना डायलिसिस नहीं करवाएगा तो वो दुनिया में नहीं रह सकता। तो उस लिहाज से मैं ये कहूँगा कि ये एक बहुत बड़ा पैगाम है मेरा उन लोगों के लिए जो 8-10 हज़ार रुपये का खाना एक टाइम में खा जाते हैं, तो वो इन लोगों के लिए सिर्फ एक डिलाइज़र जो है लेके दे सकते हैं। वैसे तो आप जितने चाहें दे सकते हैं। हमारे साथ जीएम मार्केटिंग हैं, उनसे बात करते हैं किस तरह मार्केटिंग करती हैं और कैसे इसके जो एडवर्टीजमेंट है कैसी चलती है रहमान फाउंडेशन की। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। आपका क्या नाम है? मेरा नाम शाजिया फयाज है। शाजिया, ये बताइएगा कि रहमान फाउंडेशन की जो एडवर्टीजमेंट होती है वो आप लोग किस तरह करते हैं, कैसे डोनर से रब्ता करते हैं, कैसे इनविटेशन देते हैं आप लोग, और कौन से लोग यहाँ विजिट कर चुके हैं और आपके पास इन फ्यूचर कौन से लोग लाइन अप हैं? सर सबसे पहले तो टेलीफोनिक रब्ता होता है, हम उन्हें कॉल करते हैं और विज़िट के लिए हम उन्हें कहते हैं कि आप आएँ, क्योंकि हम अभी से थोड़ी हैं, हमारे तो माशाल्लाह लास्ट 25 ईयर से हमारा ये सिलसिला चल रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह लोग आते हैं, जब अपनी आंखों से देखते हैं और डायलिसिस पेशेंट से मिलते हैं, उनके दर्द को महसूस करते हैं, तो मेरे ख्याल से अगर डिज़र्विंग पेशेंट बहुत है तो अल्लाह की मखलूक में देने वाले भी बहुत हैं, तभी ये सिलसिले चलते हैं, अदरवाइज़ नहीं चलते हैं। पाकिस्तान में ज़्यादा मुखय्यर हज़रात हैं और कोई भी मौका आ जाए, ये लोग जो है मैं देखता हूँ कि लाजमी डोनेशन में पाकिस्तानी कौम बड़ी आगे एक मिसाल कायम कर देती है। जब भी कुछ ऐसा खुदा ना खास्ता आफात आए, कोई मुसीबत बलियात आए, तो बहुत ज़्यादा कोऑपरेटिव है। तो इसी तरह हमारे साथ जो है, सबसे पहले मैं जिक्र करना चाहूँगी हैप्पी लेग पेंट के जो ऑनर हैं माशाल्लाह सिक्का साहब, ख्वाजा शाहिद रज़ाक सिक्का साहब। जब मैंने उन्हें दावत दी कि सर हमने इस तरह सेंटर बनाया लाहौर में, तो आप आएँ देखें हम कितना खूबसूरत काम कर रहे हैं, क्योंकि रहमान फाउंडेशन प्राइवेट सेक्टर में एक अपनी मिसाल खुद है, इतने बड़े मतलब पैमाने पे वो काम कर रही है। तो उन्होंने मुझे कहा कि हम आपको दावत देते हैं कि आप फैसलाबाद आएँ, आप हमारे यहाँ आके शुरू करें। तो वहाँ जब हम गए हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह एक बेड से स्टार्ट किया था, अब उन्होंने पूरे का पूरा जो सेंटर है वो खुद अडॉप्ट किया हुआ है और मंथली उस पर 2 मिलियन जो है ऑलमोस्ट खर्चा आता है, वो जो सारा खुद ही करते हैं। उसके बाद तारिक मुग़ल साहब हैं, मुग़ल आई हॉस्पिटल के जो ऑनर है, हालांकि ख़ुद अपना इतना बड़ा वो प्रोजेक्ट फ्री में चला रहे हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो भी 1 मिलियन लाहौर सेंटर को दे रहे हैं। और रिवाज कॉस्मेटिक्स वाले हैं, इन लोगों का मैं जिक्र ज़रूर करना चाहूँगी, क्योंकि इन्होंने ही करना भी चाहिए। जो लोग आप लोगों के साथ उनका जिक्र लाजमी करें, ताकि मोटिवेशन मिलती है लोगों को जो और लोग देख रहे होते हैं। आफ्ताब जावेद साहब हैं रिवाज कॉस्मेटिक्स में, वो भी 1 मिलियन देते हैं। तो इनकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ये सिलसिले चलाए जा रहा है और ये कारवां चलता जा रहा है। हमारी भी दुआ है जी इस इदारे को मज़ीद तरक्की मिले और अल्लाह ताला जो मरीज़ यहाँ आते हैं वो फैज़याब होकर जाएँ। बहुत शुक्रिया आपका भी बहुत शुक्रिया। हमारे साथ अभी मौजूद हैं रहमान फाउंडेशन के सीनियर अकाउंटेंट, और इनसे जानते हैं कि अकाउंट्स के शोबे को जो है ये कैसे मैनेज करते हैं और किस तरह अकाउंट्स का डिपार्टमेंट चलता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आज़म भाई, ये बताइएगा कि आप माशाल्लाह एक बड़े लंबे अरसे से रहमान फाउंडेशन के अकाउंट्स को मैनेज कर रहे हैं, किस तरह अकाउंट मैनेज करते हैं, लोगों का जो फ़ंड आता है उसको किस तरह जो है ना वो आगे जो है ना इस्तेमाल किया जाता है, क्या तरीक़ाकार है? सबसे पहले तो हम कोशिश करते हैं कि जो लोग हमें फ़ंड देते हैं वो जिस मकसद के लिए फ़ंड देते हैं वो मकसद उनका पूरा हो और वहीं पे वो पैसे उनके स्पेंड हों। उसके लिए हम उनको ऑप्शंस देते हैं। अगर वो सामान देना चाहें, कोई मशीन देना चाहें, या जिस भी जगह के लिए वो देना चाह रहे होते हैं, हम उसी पे उनका जो फ़ंड इस्तेमाल करते हैं और फिर उनको एज ए प्रूफ उनको बुलाते हैं, उनको विज़िट करवाते हैं, पेशेंट से मिलवाते हैं कि ये वाले आपके पैसे यहीं पे खर्च हो रहे हैं। तो हम पूरी कोशिश के साथ उनका फ़ंड अच्छे तरीके से इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, और कोई देखना चाहे आके कोई कि मेरा फ़ंड कहाँ यूज़ हुआ है, उसको कोई तरीक़ाकार आपने रखा हुआ है? जी, हमारी कोशिश होती है कि सबसे पहले डोनर्स को बुलाया जाए, उन्हें विज़िट करवाया जाए कि आपके फ़ंड के लिए हम यहाँ पे हमें ज़रूरत है और आप ख़ुद आएँ, ख़ुद आके अपने हाथ से ये वाला चीज़ काम करें। अगर कोई मशीन दे रहा है या कोई किट दे रहा है तो उनको पता हो कि ये वाले पेशेंट्स पे हमारा ये सामान लग रहा है। तो पूरी कोशिश होती है कि पूरे फेयर के साथ उस काम को किया जाए। अच्छा, ऑनलाइन लोग अगर कहीं पाकिस्तान से बाहर हैं और वो डोनेशन देना चाहते हैं रहमान फाउंडेशन को, या पाकिस्तान में लोग देना चाहते हैं, तो क्या तरीक़ाकार है, बैंक अकाउंट्स वगैरह के हैं क्या, उसकी डिटेल्स हैं वो दे दें। जी, हमारे ऑनलाइन अकाउंट्स अवेलेबल हैं मीज़ान बैंक में, बैंक अल फलाह में, बैंक अल हबीब में, HBL में। तो जो भी जहाँ से भी पैसे भिजवाना चाहे
तो ऑनलाइन फैसिलिटी मौजूद है। अच्छा आजम साहब बताएं कि कभी ऐसा हुआ कि अकाउंट्स में कमी आ गई पैसों की और फंड्स की कमी आ गई, कोई ऐसा कभी कोई मामला आया हो कि आप परेशान हो जाएं, अब कैसे निज़ाम चलेगा? जी ये तकरीबन हर एनजीओ में आता ही रहता है, तो अक्सर ही हम शॉर्टफॉल में होते हैं, पैसों की कमी होती है, लोगों के वेंडर्स के बिल्स देने होते हैं, और रमज़ान में जाके कुछ बेहतरी होती है तो फिर हम अपना जो भी शॉर्टफॉल पूरा कर लेते हैं। बहुत शुक्रिया आजम साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं भाई साहब? बहुत अच्छा हूँ। माशाल्लाह। क्या नाम है आपका? अली बादल नाम है मेरा। माशाल्लाह। कहाँ से आए? लाहौर से है। लाहौर से। कितने डायलिसिस हो चुके हैं? तकरीबन 9-10 हो चुकी। 10 हो चुके हैं। कितने साल से आपको ये मसला है? मेरा कोई 3.25 साल हो गया, पहले रुका हुआ था, अब दवाइयों से और फ्री हो रहा है। अच्छा। मेरा इलाज। यानी कि आपसे कोई पैसे तो नहीं लिए जाता ना यहाँ? नहीं एक पैसे भी नहीं। हम तो इतने मुतमईन हैं और बहुत ही दवाएं दे रहे हैं। बस अल्लाह जो अल्लाह को मुकर्रर है वो मंजूर होता है, वरना हमने तो ये डायलिसिस तो नाम ही नहीं सुना था, और आके यहाँ पे दवाई लेके अब चला जाता था। और डॉक्टर साहब ने हमने यही कहा था कि हमारा खुदा के लिए हमारा जो है ना, जो आपको हम कहता है कि ये ना खाओ वो ना खाओ, बस कोई बस। पहली बार किसने बताया आपको रहमान फाउंडेशन का? मुझे यहाँ पे मेरा कोई साहब था, उन्होंने बताया कि हमारा यहाँ दोस्त है, वहाँ पे हमारा इलाज हो रहा है। अच्छा। उन्होंने भेजा था। जैसा आपने सुना था वैसे ही है माशाल्लाह? उससे भी बेहतर है, लेकिन मैं जो पहले हम जर्नल में आया था, जर्नल वालों ने मुझे कहा कि तुमने डायलिसिस भी आना है, तो मैंने कहा नहीं, मैं डायलिसिस नहीं करना है। फिर मुझे किसी ने ये डॉक्टर साहब से मिले तो आप मुतमईन हो गए डायलिसिस करवाना है? मुतमईन हो गए, बहुत मुतमईन हो गए। अल्लाह आपको सेहत दे, हम भी दुआ करते हैं आपके लिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम आपका सर? मोहम्मद अरशद। सब कब से डायलिसिस करवा रहे हैं? तकरीबन 6 साल से। 6 साल से। 6 साल से कितने डायलिसिस हो चुके हैं आप? तो पहले तो एक होता था महीने में, फिर 2 होना शुरू हो गए, फिर अब हफ्ते में 2 दफ़ा होते हैं। तो किसने पहली बार आपको बताया कि रहमान फाउंडेशन जाके डायलिसिस करवाएं? ये मैं रहता भी करीब ही हूँ, यहाँ जॉर्टन में रहता हूँ, तो वहाँ से एक तो इनका मैंने देखा टीवी पे ऐड। अच्छा। ऐड से फिर मैं इनके पास आया, इन्होंने मुझे 2.25 साल ना डायलिसिस से रोके रखा। वैसे कोई पैसे तो नहीं लेते ये, कहीं आपसे कोई पैसे लेते हैं? जी नहीं, बिल्कुल फ्री करते हैं। सारा फ्री करते हैं, आपका कोई खर्चा नहीं आता? अल्लाह ताला का शुक्र है, बहुत सारा हमारा जो है ना खर्चा बच जाता है इससे। आप इलाज से मुतमईन हैं यहाँ पे? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ा साफ़ सुथरा माहौल होता है, सारे डॉक्टर बहुत अच्छे हैं माशाल्लाह। डॉक्टर साहब आप दुआएं ले रहे हैं हमसे। तो आप क्या कहना चाहेंगे, जो लोग देख रहे हैं उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे? यहाँ आए यहाँ और खिदमत जो कर रहे हैं लोग, ये उनके साथ तावन करें साथ मिलके। अल्लाह आपसे राज़ी हो, अल्लाह आपको सेहत दे। जी आमीन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? सर गुलाम मुर्तज़ा है। मैं यहाँ 6 साल से डायलिसिस करा रहा हूँ। डॉक्टर साहब बहुत अच्छे हैं, मुझे यहाँ पता चला कि यहाँ फ्री इलाज होता है, बिल्कुल ही फ्री इलाज होता है, कोई किसी चीज़ की कमी नहीं है सर, यहाँ बहुत अच्छा इलाज हो रहा है। कब से करवा रहे हैं आप इलाज? 6 साल से। 6 साल से। कितने डायलिसिस आपके हो चुके हैं? हर महीने में 2 डायलिसिस, हर महीने में 8 होते हैं सर मेरे। अच्छा, 8 डायलिसिस होते हैं? जी, हफ्ते में 2 होते हैं सर। अल्लाह आपको सेहत दे। आमीन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र। क्या नाम है आपका? सना। जी सना। सना। ये बताएं कब से आ रही है रहमान फाउंडेशन, कितने डायलिसिस हो गए? 20-25 हो गए हैं। अच्छा, 20-25 हो गए। तबीयत कैसी है आपकी? अल्लाह का शुक्र। यहाँ मुतमईन है? जी मुतमईन। कैसा इलाज होता है आपका? बहुत अच्छा इलाज है। मुझे बता दें, आपकी अगर सही इलाज नहीं हो तो बताएं मुझे आप। नहीं, बहुत अच्छा इलाज होता है। अच्छा, जी। क्या पैगाम देंगी देखने वालों? ये कहती हूँ डॉक्टर घर सब बहुत अच्छे हैं। अच्छा जी, और यहाँ भी आके इलाज कराए सर। यहाँ आके इलाज कराएं, आपका इलाज ठीक हो रहा है, अल्लाह आपको सेहत दे। जी।
अस्सलाम वालेकुम। जी बहन, क्या नाम है आपका? नीला। अच्छा, कितने सालों से डायलिसिस हो रहे हैं आप? 3 साल हो गए। 3 साल से। पहली बार किसने बताया रहमान फाउंडेशन का आपको? हमारे रिश्तेदार में बेनोई था, उनके जानने वाले थे। अच्छा, उन्होंने बताया था ये बहुत अच्छा है। पैसे तो नहीं लेते ये आपसे? कोई पैसे चार्ज तो नहीं करते? नहीं, कोई भी नहीं लेते, फ्री करते हैं? अच्छा, कितने डायलिसिस आपके हो गए? मेरे 3 साल हो गए हैं। कितने हो चुके हैं हफ्ते में 2 होते हैं। हफ्ते में 2 होते हैं। कितने सालों से हो रहे हैं? 3 साल से। जी सही। हम दुआ करते हैं अल्लाह आपको सेहत। अच्छा नाज़रीन करम, ये देखिएगा कि एक बना हुआ लोगों का माइंडसेट कि जी डायलिसिस करवाने से जो है वो मरीज़ सर्वाइव नहीं करता। यहाँ पे रहमान फाउंडेशन ये इनके 10 डायलिसिस सेंटर हैं जो पाकिस्तान पूरे में फ्री ये चलाते हैं और 1 रुपया पेशेंट से चार्ज नहीं करते। यहाँ दिखाने का मकसद ये है कि यहाँ पे आके पत्थर दिल इंसान भी पिघल जाता है। यहाँ पे हर एज का आपको इंसान मिलता है। जिस तरह वो बुज़ुर्ग मिले, उनका 22 डायलिसिस हो चुके हैं। तो यहाँ पे जो हमारा एक माइंडसेट बना हुआ, इलाज ज़रूर करवाना चाहिए ताकि आप ज़िंदगी बेहतर गुजार सकें। जो अल्लाह ने ज़िंदगी लिखी वो तो गुजार के जानी, लेकिन क्वालिटी लाइफ जो है वो गुजार के जाएँ। ऐसे इदारे पाकिस्तान के अंदर अपनी खिदमत का जज्बा लेकर काम कर रहे हैं। गवर्नमेंट्स बहुत सारी आती हैं, बहुत सारे अनाउंसमेंट्स भी होते हैं और गवर्नमेंट अच्छे लेवल पे काम भी कर रही है, लेकिन ऐसे फाउंडेशंस को हम सल्यूट करते हैं जो पाकिस्तान की तामीर में, तरक्की में और सेहत की बहाली के लिए अपना किरदार अदा कर रही है। तो रहमान फाउंडेशन उन फाउंडेशंस में एक ऐसा नाम है जो डायलिसिस के पेशेंट्स हैं उनके लिए उम्मीद का चिराग बन के इनको रोशनी फराहम कर रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम कैप्टन डॉक्टर इफ्तिखार है। मैं रहमान फाउंडेशन में बतौर डायरेक्टर खिदमात सर अंजाम दे रहा हूँ। गवर्नमेंट के बाद रहमान फाउंडेशन पाकिस्तान में सबसे बड़ा इदारा है जो मुल्क के बड़े 10 शहरों में डायलिसिस सर्विसेज गरीब और मुस्तहक लोगों को मुफ्त प्रोवाइड कर रहा है। वज़ीर सेहत के मुताबिक पाकिस्तान की आबादी का तकरीबन 23-24% जो लोग हैं वो गुर्दों के अमराज में मुब्तला हैं। तो मैं समझता हूँ कि रहमान फाउंडेशन बहुत बड़ी खिदमत सर अंजाम दे रहा है। हम तकरीबन रोज़ाना की बुनियाद पे 250 डायलिसिस मुफ्त कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि लोगों को चाहिए कि वो इस तरह के सेंटर्स जो हैं वो खुद भी बनाएं और बहुत बड़ी आबादी गुर्दों के अमराज में मुब्तला है और जो लोग पहले से ये काम कर रहे हैं उनको अप्रिशिएट भी करें, उनका साथ भी दें, कंधे से कंधा मिलाकर उनके साथ खड़े हों ताकि ये कारवां हमेशा चलता रहे। डॉक्टर वकार अहमद नियाज़ रहमान मेडिकल सेंटर पहुँचे, जहाँ पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों और दूर दराज इलाकों से आने वाले मरीज़ों का डॉक्टर साहब ने मुआयना किया, इनकी तिब्बी कैफियत का जायज़ा लिया और ज़रूरी तिब्बी मशवरे भी दिए। अस्सलाम वालेकुम। वासलाम। क्या हाल है आपके? ठीक है, आप सुनाए कैसे? क्या नाम आपका? कासिम सी। अच्छा कासिम साहब, ये बताएं कि आपका जो है डायलिसिस कब से रुके हैं? 3 साल हो गए। 3 साल से? 2023 में आया था मैं, 7वें महीने 18 तरीक को। सही। तो 3 दिन रह गए 3 साल हो तो डेस्ट में रुके हुए। अच्छा, तो किसने बताया था रहमान फाउंडेशन का? वो मेरी साली है, तो उसके बेटे ने बताया था। अच्छा। उसी दिन का मैं इधर हूँ। अब आपको डॉक्टर ने कहा था कि डायलिसिस पे चले जाएं? नहीं, या इनके पास हैं 5 दफ़ा हुए थे, 2 दफ़ा इन लोगों ने कराए, फिर मैंने नाली निकाल दी। 3 साल हो गए अभी। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह आपको सेहत दे। आपको अल्लाह ताला सेहत दे। कोई पैसे नहीं चार्ज किए जाते? कोई नहीं, फ्री हुआ है। तो आप क्या कहेंगे देखने वालों को? सारे दस रहे अच्छा इलाज हो रहा है, बिल्कुल सही हो रहा है, फिर वाली गल नहीं की, माड़े बंदे की मदद करते हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। डॉक्टर साहब माशाल्लाह देख रहे हैं कि सिस्टम हर डिपार्टमेंट में देखना हमने, यहाँ पे अकाउंट्स भी देखा, यहाँ पे वार्ड भी था, ये कि एक पूरा निज़ाम सिस्टम है। हुकूमतें बहुत आईं और बहुत गईं और आप अपना काम माशाल्लाह जारी सारी रखे हुए। कभी किसी हुकूमत शिकवा कि काश ऐसा ही कुछ कर दें ताकि हमें कुछ सहूलत हो जाए? फाउंडेशन के चेयरमैन होने के नाते आपकी कोई हुकूमत से बात की अगर ऐसा हो जाए तो हमें ज़रूर सहूलत मिल जाए? जी देखें जी,
یہ کام تو حکومتوں کا ہی ہے, گورنمنٹ کا ہی ہے جو ہم کر رہے ہیں جی. ہم معاونت بنے ہوئے ہیں اپنی حکومت کے, اپنے پاکستان کے, اپنے معاشرے کے, اپنے لوگوں کے, اور ایک بہت بڑی خدمت ہم کر رہے ہیں. کوئی 250 لوگوں کا ڈیالسس ہم روزانہ کر رہے ہیں صحیح, اور فری کر رہے ہیں. یہ بہت بڑی خدمت ہے اپنے معاشرے کی, اپنے پاکستان کی. یہ بیسیکلی حکومتوں کو ساتھ دینا چاہیے ایسے اداروں کا جو فلاحی کام کر رہے ہیں, اور دے بھی رہی ہے حکومت ہمیں. ہم پاکستان بیت المال کے پینل پہ ہیں, لیکن وہ آٹے میں نمک کے برابر ہمیں دے رہے ہیں. صحیح. ہم ہیلتھ کارڈ پہ آنا چاہ رہے ہیں جو حق ہے ہمارا, اور 23 سالوں سے یہ خدمت کر رہے ہیں, لیکن ہم ہیلتھ کارڈ پہ نہیں آ پائے ابھی تک. ہم یہ کام اپنے زور بازو پہ کر رہے ہیں. صحیح. 2.5 کروڑ روپے کا خرچہ ہے مہینے کا اس وقت. 2.5 کروڑ روپیہ یہ مخیر حضرات ہیں جو پاکستان کے لوگ ہیں, اچھے لوگ ہیں جو ساتھ دے رہے ہیں. ہمارا شاہد رزاق سکھا صاحب, اگر میں نام نہ لوں, وہ 15 لاکھ روپے ہمیں دیتے ہیں ہر ماہ. فیصل آباد کا سارا سینٹر انہوں نے اٹھایا ہوا ہے, وہ سارا خرچہ اس کا دے رہے ہیں. پھر لاہور میں طارق مغل صاحب ہیں, مغل آئی ہاسپٹل والے, میں بڑی محبت کرتا ہوں ان سے, وہ 1 ملین ہمیں دیتے ہیں. اس طرح سلیم بریال صاحب ہیں سیالکوٹ میں, اور لوگ ہیں جو ادارے ہیں جو ہمارے ساتھ دے رہے ہیں. میں عبداللہ قادوانی ہیں, جیو کے MD ہیں, وہ بھی ہمارا ساتھ دے رہے ہیں. اس طرح پڑاچا صاحب ہیں, چند نام اور بھی ہیں, 5-7 لوگ ہیں جو اچھے لوگ ہیں بڑے. باقی عام لوگ بھی دے رہے ہیں ساتھ, جو مخیر حضرات ہیں. ہمیں نہیں پتہ چلتا اکاؤنٹ میں لوگ بھجواتے ہیں. ہمارا سے ایک بن چکا لوگوں کہ رحمان فاؤنڈیشن ایک اچھا کام کر رہی ہے, اور حقیقت میں اچھا کر رہی ہے. جی, جینون کام کر رہے ہیں. اور سب سے بڑا ڈونر میں خود ہوں اس ادارے کا. یہ میرا ذاتی ادارہ ہے جہاں سے میں علاج معالجہ کرتا ہوں. جی ٹھیک ہے. میں اور لیکن میں جو کماتا ہوں اس میں 25% میں اپنے سامنے ادارے کو دیتا ہوں. صحیح. لوگوں نے 1% رکھا ہوا ہے, 2%, میں نے 25% رکھا ہوا ہے اپنے اللہ کے بندوں کے لیے. صحیح. تبھی یہ ادارہ چل رہا ہے. میں مریضوں سے لیتا ہوں دوائیوں کے پیسے, اور سامنے ڈیالسس سینٹر میں دے دیتے ہیں. وہاں پہ ہم کسی سے کچھ نہیں لے رہے. تو یہ گورنمنٹ کو ساتھ دینا چاہیے ہمارے جیسے اداروں کا. جو میری اگر آواز آ رہی ہے, کوئی سن رہے ہیں, کوئی ایسے لوگ, تو ہیلتھ کارڈ پہ ہم نے اپلائی کیا ہوا ہے, تو ہمیں لایا جائے. ہماری کوئی ٹینشن کم ہو. یہ بہت بڑی اماؤنٹ ہے جو چاہیے مجھے, ہمارے ادارے کو, ہمیں ضرورت ہے لوگوں کے لیے, تو ہمارا ساتھ دینا چاہیے. بہرحال میں ضرور مخیر حضرات سے ضرور کہوں گا, گورنمنٹ تو اپنی جگہ پہ ہے, ہیلتھ کارڈ ایک بڑی اچھی چیز آئی ہے, اس میں لوگوں کو فائدہ ملا ہے. چند سال پہلے آیا ہے, یہ حکومت بھی کر رہی ہے ہیلتھ کارڈ کے اوپر. اور باقاعدہ اس حکومت نے ڈیالسس کے لیے بھی بڑا کام کیا ہے, کر رہی ہے, اچھی بات ہے. میں باہر رہا ہوں انگلینڈ میں, وہاں پہ میں نے دیکھا ہے کہ گھروں سے گاڑیاں لینے آتی ہیں مریض کو. جی. لیتی ہیں, ڈیالسس کرواتی ہیں. وہاں پہ ایک شوارما, ایک برگر یا ایک سیب تو مسٹ ہے, شوارما یا برگر بھی ساتھ کھلاتے ہیں, اور پھر اس کو گھر بھی چھوڑ کے جاتے ہیں. صحیح. وہاں پہ لوگ آسانی سے ڈیالسس کرا رہے ہیں, 10 سال زندہ ہے, 20 سال زندہ ہے, 25 سال سے زندہ ہے, کھا پی رہے ہیں. کیا دیکھتے ہیں, اس طرح آپ نے انگلینڈ کی بات کی, یہاں پہ تو کوئی اگر پیشنٹ کسی گھر میں ہو جائے کوئی کڈنی کا, تو پوری فیملی سفر کرتی ہے ساتھ. یعنی کہ اس کے علاج معالجے کے لیے ہاسپٹلس کے چکر لگتے ہیں, چیزیں وہ ایک عجیب ہیٹرک ہے. کیا کہتے ہیں ضروری ابھی پاکستان کے اندر وہ چیز تو نہیں آئی نا. ہمارے پاس بھی گاڑیاں نہیں, ہمیں 11 ایمبولینس چاہیے. ہمارے سینٹر ہے جہاں ہم چاہتے ہیں ہمیں ایمبولینس ملے, ہم مریضوں کو چھوڑ کے بھی آئیں, لے کر بھی آئیں, لیکن نہیں ہے. اللہ کرے کوئی مخیر حضرات کسی کے دل میں بات آ جائے کہ جی میں ایک ایمبولینس دیتا ہوں آپ کو, چھوٹی والی, اس میں مریض کم از کم جا سکے, آ سکے, تو ہمیں چاہیے, ضرورت ہے. تو وہ کام بڑے لیول پہ ہو رہا ہے, گورنمنٹ لیول پہ ہو رہا ہے. یہاں پہ اس لیول پہ کام نہیں ہو رہا, تو اس لیے لوگ سفر کرتے ہیں. لیکن بڑی مجبوری ہے, گھر والوں نے یہاں لے کے, اپنے والدین ہیں, ماں باپ ہیں, بہن بھائی ہیں, ان کو لانا تو ہے نا جی. اور یہ تبھی بہرحال یہ ایک تکلیف دہ عمل تو ہے. صحیح. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ پیشنٹ بڑھتا جا رہا ہے کڈنی کا, وجوہات کیا ہیں اور بچ کس طرح سکتے ہیں؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ڈیالسس پہ نہ آئے بندہ, صحت مند رہے, وہ کس طرح رہ سکتا ہے؟ دیکھیں جی, وہ لوگ جن کو شوگر ہے, جن کو بلڈ پریشر ہائی رہتا ہے, شوگر ہائی رہتی ہے, اور پیشاب میں جھاگ آتی ہے زیادہ, پروٹین خارج ہو رہی ہے, یہ 3 لوگوں کو ضرور اپنا ٹیسٹ کروانا چاہیے بر وقت. عام لوگوں کو بھی کروانا چاہیے ٹیسٹ. جن کو شوگر ہے, ہم اکثر ٹیسٹ نہیں کراتے, شوگر کے ٹیسٹ کرا رہے ہوتے ہیں, گردوں کے ٹیسٹ نہیں کرا رہے ہوتے ہیں. ایک بندے کو بلڈ پریشر ہے, وہ بلڈ پریشر کا تو دیکھ رہا ہوتا ہے, مانیٹر کر رہا ہوتا ہے, دوائی چینج کر رہا ہوتا ہے. اچھے لوگ سمجھدار دوائی چینج کرتے رہتے ہیں. شوگر کی دوائی بھی چینج ہوتی رہتی ہے, انسولین پہ آنا پڑتا ہے, اور جو ہے نا BP کی میڈیسن بھی چینج ہوتی رہتی ہے. یہ بھی دوائیاں چینج ہوتی رہتی ہیں, اور یہ ہم اکثر لوگ ہیں وہی انہی دوائیوں پہ چل رہے ہوتے ہیں. یہ آپ بڑی دوائی پہ آئیں, بڑے کیمیکل پہ آئیں, بڑے سالٹ پہ آئیں, یہ ضرورت ہے. بہرحال
یہ بھی چیک کرنا چاہیے، اور جن کو پروٹین آ رہی ہوتی ہے یورین کے اندر وہ بھی اپنا ٹیسٹ کروائیں تاکہ بر وقت پتہ چلتا رہے کہ ہماری کیا پوزیشن ہے، گردوں کی کیا پوزیشن ہے. ایک یہ وجہ ہے جس سے ہم بچ سکتے ہیں. صحیح. یہی وجہ ہے کہ ہمارا پاکستان میں اندر ایک ریسرچ ہوئی ہے کہ 90% لوگوں کو پتہ نہیں چل رہا جب ان کے گردے ختم ہو رہے ہیں. 90% لوگوں کو، یہ ایک ریسرچ کے مطابق. تو بہت بڑا فگر ہے. باہر کے لوگوں کو لازماً ہے، وہ اپنے ملک میں رہنے نہیں دیتے. انگلینڈ میں یا باہر ملکوں میں آپ نہیں رہ سکتے ان کے ملکوں میں جب تک ان کے ٹیسٹ نہیں کرائیں گے. وہاں پہ جی پی کے پاس جانا پڑتا ہے، وہ ٹیسٹ کرتے ہیں، وہ دیکھتے ہیں رپورٹیں کیا ہیں. ان کو بر وقت پتہ چل جاتا ہے کہ کریٹن کا لیول 3 پہ آیا ہوا ہے، 4 پہ ہے، 2 پہ ہے، تو وہ اپنا علاج کرا لیتے ہیں بر وقت. ہمیں پتہ ہی 90% لوگوں کو پتہ ہی بعد میں پتہ چلتا ہے جب وہ مسئلہ سر سے گزر چکا ہوتا ہے، پانی سر سے گزر چکا ہوتا ہے، تب وہاں پہ کہا جاتا ہے کہ آپ ڈائلسس کرائیں، آپ بلڈ صاف کروائیں، گردے واش کرائیں. تو اور پیچھے کچھ رہتا نہیں ہے. ہم جب ہمیں مسئلہ آتا ہے تو یہ علامتیں بڑی عجیب سی ہیں. وجوہات تو 10 ہیں، 10 ہی وجوہات ہیں گردے خراب ہونے کی. 3 میں نے بتائی ہیں، 7 اور وجوہات ہیں. پانی کا کم استعمال، صاف نہ کرنا، سیلف میڈیکیشن، طاقت کی میڈیسن، اینٹی بایوٹک، ہیوی قسم کے کشتہ جات، طاقت کی میڈیسن. پھر ہمارا کھانا بہت اچھا کھاتے ہیں، برن نہیں کرتے، ایکسرسائز نہیں کرتے، ورزش نہیں کرتے. پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ایک ٹیسٹ ہوتا ہے RFT، وہ نہیں کرواتے. بٹ یہ چیزیں ہیں، 10 وجوہات ہیں، 10 ہی علامات ہیں. 10 علامات میں سے ایک بڑی علامت ہے متلی کا ہونا. ہمیں ایک علامت کا پتہ ہے سب کو، باقیوں کا نہیں پتہ. وہ ایک علامت کون سی ہے؟ آنکھوں کے نیچے سویلنگ ہونا. بہرحال یہ وجوہات ہیں، گردے خراب ہونے کی علامات ہیں. ہمیں اپنے ٹیسٹ کروانے میں ایک ہی بات کہا کرتا ہوں کہ ہمیں اپنے ٹیسٹ کروانے ہیں، بر وقت پتہ چلتا رہے ہماری کیا پوزیشن ہے، ہم گردوں کے مرض سے بچ سکیں. ہماری بھی یہ کوشش ہے. یہ جو میرا علاج کا ہے، یہ رحمان ہیلتھ کیئر سینٹر دوسرا ادارہ ہے جو اس کے اندر ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم لوگوں کو ڈائلسس پہ نہ جانے دیں. صحیح. ہمارا جو 50,000 روپے لگ رہا ہے ایک مریض کے اوپر، ایک مریض پہ ایک ماہانہ خرچہ، وہ بچ جائے کس طرح؟ ہمارا بچ جائے. مریض کا تو ہم لے نہیں رہے مریض سے، وہ خرچہ ہم پہ پڑنا ہے. ہمارے بورڈ آف ڈائریکٹر ہیں، ہمارے بورڈ ڈائریکٹروں کے پہ پڑھنا ہے. وہ ہر وقت ہم پریشان ہوئے ہوتے ہیں کہ یار کسی طرح یہ کس طرح پورا کرنا ہے. ایک بڑی اماؤنٹ ہے، 2.5 کروڑ روپیہ ہر ماہ چاہیے، ہر صورت چاہیے. آپ کے پاس پیسے ہیں نہیں ہیں، جہاں سے مرضی لائیں. ہم نے ادارے نے چلانا ہے، ادارے نے لانے ہیں پیسے، ٹھیک ہے، اور یہ خدمت کرنی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ مثلاً 10 سے 11 شہروں میں آپ کا ڈائلسس سینٹر چل رہے ہیں. کن شہروں میں ان فیوچر آپ لوگوں کا پلان ہے کہ وہاں پہ ہم ڈائلسس سینٹر اوپن کریں اور وہاں پہ چلائیں؟ دیکھیں جی انشاءاللہ 3 نئے شہروں میں ارادہ ہے بنانے کا. ویسے تو 100 سینٹر بنانے کی خواہش ہے ہماری ٹیم کی، ہمارے بورڈ آف ڈائریکٹر کی، ہمارے ادارے کی، کہ ہم نے 100 سینٹر بنانے ہیں اللہ کے فضل کرم. اور ابھی منڈی بہاولدین میں، اوکاڑا میں، ملتان میں، یہ 3 سینٹر پائپ لائن میں ہیں. صحیح. اور وہ لوگ جن کو اللہ نے دیا ہوا ہے اپنے اپنے علاقوں میں ڈائلسس سینٹر بنانا چاہتے ہیں، یہ ادارہ حاضر ہے، یہ پلیٹ فارم حاضر ہے، یہ امبریلا حاضر ہے، ہم حاضر ہیں. ہم ان کے علاقے میں بنائیں گے، ان کے نام سے، ان کی والدہ کے نام سے، ان کے نام سے، ان کے اپنے نام سے، ان کی کمیونٹی کے نام سے. ان کی کوئی بھی کمپنی بڑا ادارہ ہے وہ سمجھتا ہے کہ میرے نام سے بنایا جائے، ہم بنائیں گے. اور خرچہ وہ کریں گے، لیکن بڑا کام ہوتا ہے چلانا، بنانا، مینٹین کرنا، ہیلتھ کمیشن میں جانا. اس کے بہت سارے پیرامیٹرز ہیں. ہر بندہ ڈائلسس سینٹر نہیں بنا سکتا. اس کے 136 SOPs ہیں جو ہمیں پوری کی ہے، کر رہے ہیں ہیلتھ کمیشن میں جانے کے لیے، ان کو لائسنس لینے کے لیے، اور کر رہے ہیں. ہمارے ماشاءاللہ آپ نے دیکھا ہی ہے، ایک 8 قسم کا ڈائلسس سینٹر ہمارے بنے ہوئے پورے پاکستان میں. ہیپاٹائٹس کے سیٹ اپ علیحدہ ہیں، نیگیٹو علیحدہ ہے، پازیٹیو علیحدہ ہیں، صاف ستھری مشینیں، ہائیجینک کو دیکھتے ہوئے ادارہ چلا رہے ہیں. بہرحال لوگوں کی ضرورت ہے وہ اس طرف آئیں، وہ آ کر دیکھیں. یہ ایک بہت بڑی خدمت ہم کر رہے ہیں. اور لوگ اگر شامل ہونا چاہیں آپ کے ساتھ ڈونیشنز کی صورت میں، اور کس طرح شامل ہو سکتے ہیں آپ کے ساتھ؟ دیکھیں جی 1,000 روپے کی کٹ آتی ہے ڈائلسس کے لیے، ڈیلائزر کٹ ہوتی ہے. آپ سمجھتے ہیں یار میں اتنی کٹیں دے سکتا ہوں ادارے کو؟ ہر ماہ آپ اپنے اکاؤنٹنٹ کو بولیں، خود آئیں، خود وزٹ کریں، اکاؤنٹ میں ڈلوا دیں کہ یار اتنی کٹیں میں دے سکتا ہوں، میں 100 کٹیں دے سکتا ہوں. 1,00,000 روپے کی کٹیں ہیں. ہمیں 5,000 کٹیں چاہیے ہر ماہ جو ہم ڈائلسس کرتے ہیں لوگوں کے، 250 لوگوں کا. اور تقریباً یہ 50 لاکھ کی کٹیں بنتی ہیں صرف. آپ سمجھتے یار میں اتنے دے سکتا ہوں، 10,000 کی 10 کٹیں دے سکتا ہوں. کوئی سمجھتا میں اپنی والدہ کے نام سے مشین لگوا سکتا ہوں، تو 25 لاکھ کی مشین ہے ڈائلسس مشین. وہ تقریباً 15 سے 20 سال چلے گی. تو 15 سے 20 سال دعائیں ملتی رہیں گی، لوگ دعائیں دیتے رہیں گے.
ایک مشین پہ تقریباً 15-20 سال نکل جاتے ہیں. اور کوئی اور اپنی فنڈنگ کرنا چاہے, کوئی ڈونیشن دینا چاہے, سب سے پہلے تو میں کہوں گا آپ ہمارے سینٹروں کو وزٹ کریں, رحمان فاؤنڈیشن کو. آپ آئیں گے, آپ کو اچھا لگے گا, آ کے مریضوں سے ملیں گے. ایک جینون کام ہو رہا ہے, ایک جینون کام ہو رہا ہے الحمدللہ. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے آج وقت دیا, میں سارا دن آپ کے ساتھ رہی, چیزیں دیکھی ہیں. ناظرین کرام, کوشش ہماری یہی ہوتی ہے کہ ایسے پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ یہ فاؤنڈیشن رمضان میں نہیں آتی, رمضان میں آ کر ڈونیشن آپ سے نہیں لیتی, بلکہ پورے سال کام کر رہی ہوتی ہیں. جہاں پر ہم اپنے بچوں کی کیئر کرتے ہیں, جہاں پہ اپنے بچوں کی کیئر کرتے ہیں, اپنے والدین کو ٹائم دیتے ہیں. پھر رحمان فاؤنڈیشن میں آنے والا بچہ بھی آپ کا بچہ ہے, یہاں میں آنے والا بزرگ بھی آپ کا بزرگ ہے. پہلے وہ مسلمان ہے, پھر وہ پاکستانی ہے اور آپ کا بھائی ہے. اگر آپ ان کو دستے بازو ان کا بن جائیں گے تو میں یہ بات وثوق سے کہتا ہوں کہ آپ کے گھر میں کبھی بیماری نہیں آئے گی, کیونکہ آپ بیماروں کے دستے بازو بنے ہوئے ہیں. تو ایسی فاؤنڈیشن کا ساتھ دیں. اور یہ ضروری نہیں ہوتا کہ ڈونیشن آپ ان فارم آف کیش دیتے ہیں. آپ کسی کو رحمان فاؤنڈیشن کا پتہ بتا دیں کہ یہاں پر ڈونیشن لگا دینی چاہیے, کسی کو خیر کی بات بتائیں, تو یہ بھی آپ کا ایسا شامل ہو جائے گا. تو میں امید کرتا ہوں کہ جہاں پہ مخیر حضرات, وہیں پہ گورنمنٹ سے بڑی محبت کے ساتھ اپیل یہ کی جاتی ہے. ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا, میں بھی یہ بات کہوں گا آپ سے کہ صحت کارڈ پہ ہم جس طرح کام کر رہے ہیں, ایسے اداروں کا حق ہے کہ صحت کارڈ کے اوپر انہیں رکھا جائے. یہ وزیر صحت سے بھی ہم اپنے پلیٹ فارم کے تھرو یہ گزارش کریں کہ انہیں صحت کارڈ کے پینل پہ لایا جائے, تاکہ وہ مریض جو صحت کارڈ کے جو اہل ہیں وہ رحمان فاؤنڈیشن سے مستفید ہو سکیں. آپ نہیں بھی کریں گے مستفید تو یہ ہو رہے ہیں, لیکن اگر آپ کے پینل پہ آ جاتے ہیں تو وہ بہت سارے لوگ جو گورنمنٹ سیٹ اپ کے اندر جن کو وقت نہیں مل رہا ڈائلسس کا, جو قطاروں میں ہیں اور اس انتظار میں ان کی زندگی کی بازی ہار جاتے ہیں, تو اس صحت کارڈ سے مستفید ہو سکیں گے. انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ. یار زندہ سعود باقی, اللہ نے کے بعد.